میرے کریمہ کا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں میں پڑھتا گیا نبی کا ذکر ہی نبی کا ذکر ہی خدا کا ذکر ہے نبی کا ذکر ہی خدا کا ذکر ہے نبی کی بات ہی خدا کی بات ہے نبی کا ذکر ہی بولیے بولیے نبی کا ذکر ہی خدا کا ذکر ہے نبی کی بات ہی خدا کی بات ہے ید اللہ کہہ دیا تو ثابت ہو گیا ید اللہ کہہ دیا تو ثابت ہو گیا نبی کا ہاتھ ہی خدا کا ہاتھ ہے نبی کا ذکر ہی آؤ میرے کریمہ کا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نبی کے غلام بن کے نبی کی محبت میں اتنے سرشار ہو جائیں جہاں کہیں بھی جائیں حضور کی عظمت کے گیت گائیں جناب والا جب دنیا سے جائیں دنیا والے کہیں یہ نبی کا ثنا خان یہ نبی کی نعتیں پڑھنے والا تھا اب جناب والا آگے چلیے میرے کریمہ کا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں سرکار کا بچپن ہے اما حلیمہ حضور کو لے کے گھر جاتی ہیں جب گھر پہنچتی ہیں جناب والا گھر میں میرے پیرے گھر کی بہاریں بدل گئیں گھر کے حالات بدل گئے جناب سیدہ حلیمہ پاک بڑی خوش ہیں اب جناب والا چند دن گزرے کچھ لوگ ایک پنچایت بنا کے جناب حلیمہ کے دروازے پہ آئے آگے کہتے ہیں حلیمہ سب کچھ سمجھ نہیں آتی سب کچھ سمجھ نہیں آتی کہ ساری رات تیرے گھر چراغ بل دے ساری رات تیرا گھر روشن رہ دے یا تیرے کل تیل وافر آ گئے تیرے کل دیوا کے وافر آ گئے جناب سیدہ حلیمہ پاک نے فرمایا لوگوں سن گنو جڈن دا میں سونا کہن کے آئیاں میں گھر دیوا پا لیا کوئی
लाइन लगी, रेवड़ों की लाइन लगी। जनाब हलीमा पाक ने दरवाजा खोला, देखा बाहर बकरियां खड़ी हैं। हलीमा पाक ने पूछा खैर तो है, कैसे आना हुआ? अब उन्होंने कहा कि हमें बीमारी लगी, हमें तकलीफ हो गई, लेकिन हमें गैब से आवाज आई, जाओ हलीमा के दरवाजे पे, तबीबों का भी तबीब आया है, तबीबों का भी तबीब आया है। उधर जनाबे वाला अगली बात है, जनाबे हलीमा पाक की एक बेटी, मेरे लजपाल नबी की निगाही बहन, दूध पीने वाली, जनाबे वाला हजरत सीमा बकरियां चरा रही है। एक वादी के अंदर बकरियां चरा रही है, उसी वादी के अंदर एक बाबा भी बकरियां चरा रहा है, लेकिन एक नुकरे बैठ के बाबे की आंखों में आंसू। जनाबे सीमा पाक ने पूछा, बाबा क्यों रोते हो? तो आपकी तो इधर है, सुभान अल्लाह कह दीजिए, बाबा क्यों रोते हो, क्यों रोते हो? जनाबे वाला सीमा पाक से बाबे ने कहा, ऐ मेरी बेटी, मेरे रोने का तूने कौन सा मुल लगाना है, कौन सी कीमत लगानी है? अब जनाबे वाला जनाबे सीमा बोलती हैं, बाबा मैं मुल नहीं लगाऊंगी, कीमत नहीं लगाऊंगी, लेकिन दुख सुनाने से दुख कम जरूर होते। अगर बंदा किसी के साथ अपने दुख सुख से शेयर कर ले, बता दे, यकीनी बात है दुख कम हो जाते हैं। अब जनाबे वाला बाबे ने कहा, मेरे पास एक ऊंट, मेरे पास एक ऊंट है, बीमार है, लाहिर है, चल फिर नहीं सकता, चल फिर नहीं सकता, लिहाजा इसलिए परेशान हूँ, मेरी जिंदगी की जमा पूंजी मेरा ऊंट है, अगर मेरा ऊंट मर गया मेरी जिंदगी की जमा पूंजी खत्म हो जाएगी। जनाबे सीमा पाक ने जब बात सुनी, मुस्कुराने लगी, मुस्कुराने लगी। बाबे ने फरमाया, बेटी मैंने कहा था